फैंसी गारमेंट एंड किड्स मॉल, आयशा नगर पुलिस स्टेशन के सामने, हजार खोली, मालेगांव। देखते रहिए द प्राइम न्यूज अब्दुल रहमान के साथ। सैकड़ों पूर्णम आँखों ने सुपुर्द खाक किया अपने महबूब रहनुमा और खादिम कौम शेख रशीद साहब को। आज आयशा नगर कब्रिस्तान में दोपहर 12:15 बजे शेख रशीद साहब की तदफीन अमल में आई। जनाजा हॉल छोटा होने की वजह से कब्रिस्तान से मुत्सल सड़क पर ही हजारों लोगों ने उनकी नमाज जनाजा अदा की। आज सुबह से ही उनके आबाई घर पर मिलने जुलने वाले तसल्ली तशफ़ी देने वालों का तांता बंधा रहा। कांग्रेस के एजाज बेग, समाजवादी पार्टी के मुस्तकिम डिग्निटी, सीनियर लीडर साजिदा निहाल अहमद, शिवसेना मंत्री दादा भूसे, सखाराम घोड़के, राजू भोसले, साथ ही साथ सभी सियासी, समाजी और दीनी तंजीमों के जिम्मेदारान हाजिर हुए। एडिशनल एसपी अनिकेत भारती भी अपने अमले के साथ शेख रशीद साहब के आखिरी दीदार को पहुँचे। 11:15 बजे उनका जनाजा उठाया गया, जो गोल गार्डन के पास से होता हुआ उनके मौजूदा घर हजार खोली पहुँचा। उसके बाद आयशा नगर कब्रिस्तान के लिए रवाना हुआ। हर तरफ सरों का एक उमड़ता हुआ सैलाब नजर आया। कई लोगों को तो कांधा देना भी नसीब नहीं हो सका, तो काफी सारे लोग मिट्टी देने से भी महरूम रहे। शहर एमएलए मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल कासमी भी आयशा नगर कब्रिस्तान पहुंचे। तदफीन के बाद मौलाना उमरैन रहमानी साहब ने ताजियती कलमात अदा किए। मंत्री दादा भूसे ने हुकूमत महाराष्ट्र की जानिब से नुमाइंदगी करते हुए ताजियत पेश की। साथ ही वजीर आला एकनाथ शिंदे, नायब वजीर आला देवेंद्र फडणवीस और अजीत दादा पवार ने भी अपने ताजियती पैगामात दादा भूसे के जरिए भेजे। मंत्री दादा भूसे ने कहा कि हुकूमत महाराष्ट्र की तरफ से सरकारी तौर पर मान और सम्मान के साथ शेख रशीद साहब की आखिरी रसूमात अदा होनी थी, मगर इस्लामी शरई तकाज़ों की वजह से इस अमल को यहाँ पर नहीं किया जा सका। हजारों लोगों का मजमा इस बात की शहादत और गवाही दे रहा था कि मरहूम शेख रशीद साहब इस शहर के लिए कितने अहम थे। तकरीबन पौन घंटे से जायद अरसे तक तदफीन का अमल चलता रहा। लोग जोक दर जोक मिट्टी देने के लिए आते रहे। बिला आखिर लोगों को रोकना पड़ा। जहां एक तरफ कुरैश बिरादरी ने आज अपनी दुकानें बंद रखने का फैसला किया, वहीं दूसरी तरफ जमजम स्कूल और मनियार स्कूल में भी तातील का ऐलान किया गया। साथ ही साथ नूरबाग की काफी सारी दुकानें बंद नजर आई। महाराष्ट्र साइजिंग के पास मीनारा होटल समेत कई दुकानें बंद नजर आई। शेख रशीद साहब के गुजर जाने के साथ एक तामीरी दौर का इख्तिताम हुआ। मरहूम 1983-84 में हजार खोली से बहैसियत म्यूनिसिपल काउंसलर चुने गए। उसके बाद उनके जरिए कई तामीरी काम हुए, जिनमें सिविल हॉस्पिटल की तामीर, गिरना पाइपलाइन का बनाया जाना, 11,000 कॉलोनी की तामीर, कई स्कूलों की मंजूरी और दीगर कई तामीराती काम उनमें शामिल है। उनके एमएलए होते हुए बुनकरों के कई 100 करोड़ रुपए पावर बिल की सूरत में माफ कर दिए गए। एक एमएलए का फंड क्या होता है, ये शहर को शेख रशीद साहब ने ही दिखलाया। अपने इख्तिदार में रहते हुए बड़े बड़े ऑपरेशन शेख रशीद साहब ने करवाए। गरीबों, मिस्किनों, मोहताजों, यतीम, बेवाओं की मदद को शेख रशीद साहब का हाथ हमेशा से ही खुला रहता। उनकी दरिया दिली, उनकी सखावत और उनकी अच्छाइयों के तस्करे लोगों की जबान पर जारी थे। वाज़ेह रहे कि आने वाले जुमा को सभी सियासी, समाजी और मिली तंजीमों की तरफ से डायमंड लॉन्स देवी का मल्ला बाद नमाज इशा मुश्तरका ताजियती नशिस्त का एहतमाम किया गया है। साथ ही शहरियान से शिरकत की दरख्वास्त की गई है। मरहूम शेख रशीद शेख शफी साहब के बिरादरान जनाब रकीब साहब, अब्दुल जलील साहब, हाजी यकीन साहब, मरहूम के साहबजादगान शेख आसिफ शेख रशीद साहब, हाजी खालिद साहब, मोहम्मद आरिफ और शेख अब्दुल वहाब, रिजवान भाई, मलिक भाई, इमरान भाई, मरहूम के बहनोई जनाब हुसैन साहब और उनके ख़ानदान के तमाम अफराद और उनसे ताल्लुक़ रखने वाले यहाँ हाजिर तमाम अफराद, अल्लाह ताला ने
جس انسان کو بھی اس دنیا میں بھیجا ہے تھوڑا وقت دے کر بھیجا ہے. جو ماں کی گود میں سویا ہے اسے ایک دن قبر کے آغوش میں جا کر سونا ہے. وقت ہر ایک کے لیے متعین ہے. جو وقت اللہ کی طرف سے طے ہے اسی وقت انسان کو دنیا سے چلے جانا ہے. قبر کے چوکٹے خالی ہیں انہیں مت بھولو، جانے کب کون سی تصویر لگا دی جائے. یہ بات انسان کے ذہن میں رہے کہ جس طرح زندگی ایک حقیقت ہے اسی طرح موت بھی ایک حقیقت اور سچائی ہے. صبح کے وقت میں جس طرح سورج کا نکلنا لازمی اور یقینی چیز ہے اسی طرح اپنے وقت پر دنیا سے انسان کا گزر جانا بھی یقینی چیز ہے. خواجہ عزیز الحسن مسعود نے فرمایا تھا، آنے والی کس سے ٹالی جائے گی، جان ٹھہری جانے والی جائے گی، روح رگ رگ سے نکالی جائے گی، ایک دن تجھ پہ خاک ڈالی جائے گی، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. انسان کا آخری انجام قبر ہے. بنگلے میں رہنے والا ہو یا جھوپڑی میں ایک دن اسے دنیا سے رخصت ہو جانا ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ جب کوئی بڑی شخصیت گزرتی ہے تو اس کے جانے کی کسک دیر تک محسوس کی جاتی ہے. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب آندھی آتی ہے چھوٹے موٹے درخت گرتے ہیں محسوس نہیں ہوتا، لیکن جب کوئی بڑا درخت گرتا ہے تو زمین ہل جاتی ہے. تو جب کوئی بڑی شخصیت گزرتی ہے تو اس کے جانے کا صدمہ زیادہ محسوس ہوتا ہے. مرحوم شیخ رشید صاحب ہمارے شہر کے بہت قدیم سیاستدان تھے. بچپن سے ہم لوگوں نے جن سیاستدانوں کا نام سنا ان میں سے ایک نام نمایاں نام ان کا تھا. انہوں نے شہر کے لیے اپنے تئیں جو خدمات وہ انجام دے سکتے تھے انہوں نے انجام دی. حدیث پاک میں ہے کہ جب لوگ دنیا سے گزر جائیں تو تم ان کی نیکیاں اور خوبیاں یاد کرو، ان کی بھلائیاں یاد کرو، ان کی خدمات اور اچھی باتیں یاد کرو، ان کی برائیوں کا تذکرہ مت کرو. برائیوں سے زبان روک لو اور اچھائیاں اور بھلائیاں بیان کرو. شیخ رشید صاحب غریبوں کے ہمدرد تھے، لوگوں سے رحم دلی اور مروت سے پیش آتے تھے. آج ہی مجھ کو آصف بھائی نے بتایا کہ ایک بچی جو لاوارث تھی انہوں نے اس کو اتنی رحم دلی، مروت اور محبت کے ساتھ گھر میں پرورش دیا. جب انہوں نے تفصیل بتائی تو میں نے ان سے یہ کہا کیا عجب کہ اللہ تعالیٰ اسی نیکی کو ان کے لیے مغفرت کا ذریعہ بنا دے. کیا عجب کہ یہی ایک عمل ان کے لیے مغفرت کا سامان ہو جائے. غریبوں کو، یتیموں کو، لاوارثوں کو کون پوچھتا ہے؟ اور پھر اتنی محبت کہ دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے اس بچی کے بارے میں سب گھر والوں کو وصیت کر کے گئے کہ اس بچی کا اچھی طرح خیال رکھنا، اس کے ساتھ ہمدردی اور محبت سے پیش آنا. یہ وہی شخص کر سکتا ہے